अगर आप सैजिटेरियस हैं या आपका चांद सैजिटेरियस में है यानी कि मून साइन सैजिटेरियस है, तो आज की ये पेश गोई यानी कि प्रिडिक्शन सिर्फ एक हम हफ्तावार जायचा नहीं बल्कि एक ऐसा पैगाम है जो शायद आपको एक ऐसे माली फैसले से बचा दे जिसका असर आने वाले कई महीनों तक रह सकता है। जरा सोचिए, अगर किस्मत आपको किसी नुकसान से पहले खबरदार करना चाहे तो वो किस तरह इशारा देगी। अगर कायनात आपके दरवाजे पर दस्तक देकर ये कहे कि अगले चंद दिनों में एक मौका भी है और एक आजमाइश भी, तो क्या आप इसे पहचान पाएंगे? 9 जून से 14 जून 2026 का ये हफ्ता सैजिटेरियस वालों के लिए गैर मामूली अहमियत रखता है, क्योंकि इस दौरान आसमानी असरात खास तौर पर माली मामलात, रोजगार, आमदनी, कर्ज, बचत और मुस्तकबिल के मंसूबा बंदी पर गहरा असर डाल रहे हैं। बहुत से सैजिटेरियस अफराद पिछले कई अरसे से ये महसूस कर रहे हैं कि वो जितनी मेहनत कर रहे हैं इतना नतीजा नहीं मिल रहा, जैसे जिंदगी आगे बढ़ने की बजाय एक ही जगह रुकी हुई हो। जिसे आमदनी आती है यानी कि जैसे आमदनी आती है तो किसी न किसी खर्च में निकल जाती है। और शायद आप में से कुछ लोग ऐसे भी हैं जो दिल में यानी कि दिल ही दिल में ये सवाल कर रहे हैं कि आखिर मेरी मेहनत का फल कब मिलेगा। अगर आपने भी कभी ये सोचा है तो कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि क्या आप इस वक्त माली दबाव महसूस कर रहे हैं, क्योंकि इस हफ्ते के सार्वी इशारे बताते हैं कि बहुत से सैजिटेरियस बुर्जकॉस अफराद एक अहम माली मोड़ के करीब खड़े हैं। इस हफ्ते सन आपके ताल्लुकात और मुआहिदों से मुतालिक हिस्से पर असर डाल रहा है, जिसका मतलब यह है कि माली फायदा अकेले चलने की बजाय सही लोगों से जुड़ने में पोशीदा हो सकता है। अगर आप कारोबार करते हैं तो किसी पुराने राब्ते से फायदा मिलने का इम्कान मौजूद है। अगर आप मुलाजमत करते हैं तो किसी साथी, अफसर या पेशावर ताल्लुक के जरिए नया रास्ता खुल सकता है। लेकिन यहाँ एक अहम बात है, हर चमकती हुई चीज सोना नहीं होती। इस हफ्ते आपको ऐसे वादे भी सुनने को मिल सकते हैं जो बहुत दिलकश लगेंगे मगर हकीकत में इतने मजबूत ना हो, इसलिए जल्दबाजी में कोई बड़ा माली फैसला ना करें। चांद यानी कि मून हफ्ते के आगाज में आपके अंदरूनी एहसासात को बहुत ज्यादा मुतहर्रिक कर रहा है यानी कि मुतहर्रिक करेगा। आप में से सब यानी कि आप में से कुछ लोग जज्बाती बुनियाद पर खरीदारी करने का रुझान महसूस कर सकते हैं। कभी कभी इंसान दिल की थकन और दूर करने के लिए खर्च करता है, मगर ये हफ्ता याद दिलाता है कि वक्त की खुशी के लिए क्या किया गया गैर जरूरी खर्च बाद में परेशानी का सबब बन सकता है। अगर आप किसी महंगी चीज को खरीदने का सोच रहे हैं तो कम से कम 24 घंटे इंतजार कीजिए, फिर फैसला कीजिए। ज़ोहल इस वक्त आपको सब्र, नज्म यानी कि नज्म और जिम्मेदारी का सबक सिखा रहा है। ज़ोहल का असर अक्सर सुस्त महसूस होता है, लेकिन यही असर लंबे अरसे की कामयाबी की बुनियाद बनता है। अगर आप पिछले महीनों से मुसलसल मेहनत कर रहे हैं और नताइज अभी तक सामने नहीं आए तो मायूस ना हो। ये वो वक्त है जब बुनियाद मजबूत हो रही है। बाज़ औक़ात इमारत की सबसे अहम तामीर वो होती है जो जमीन के नीचे हो रही होती है, और यही कैफियत इस वक्त बहुत से बुर्जकॉस अफराद, सैजिटेरियस अफराद की है। राहु माली मामलात में गैर मुतवक्का सोच पैदा कर सकता है। इसका मतलब ये है कि आपको कोई ऐसा मौका नजर आ सकता है जो बहुत तेजी से मुनाफा देने का दावा करे। यही एहतियात जरूरी है। अगर कोई स्कीम, मंसूबा या पेशकश हद से ज्यादा अच्छी लग रही हो तो इसकी तहकीक जरूर करें। याद रखें, इस हफ्ते अकल जज्बात से ज्यादा अहम किरदार अदा करेगी। आपको अपने यानी कि आपको अपनी रकम वहां लगानी चाहिए जहां हकीकत मौजूद हो, सिर्फ ख्वाब नहीं। मरीख आपके सफर, मंसूबों और आगे बढ़ने की ख्वाहिश को ताकत दे रहे हैं। यही वजह है कि बहुत से कॉस सैजिटेरियस अफराद के अंदर इस महीने कुछ बड़ा करने की बेचैनी पैदा हो सकती है। अगर आप महसूस कर सकते हैं कि आप मजीद इंतजार नहीं करना चाहिए, ये जज्बात अच्छा है, लेकिन इस हिकमत के साथ इस्तेमाल करना जरूरी है। अगर आप कारोबार शुरू करना चाहते हैं, नई महारत सीखना चाहते हैं या आमदनी का माजी यानी कि इजाफी जरिया बनाना चाहते हैं तो ये हफ्ता मंसूबा बंदी के लिए अच्छा है, मगर जल्दबाजी से बचना भी जरूरी है। माली लिहाज से देखा जाए तो हफ्ते के वस्त में एक दिलचस्प तब्दीली नजर आती है। कुछ अफराद को रुकी हुई रकम मिल सकती है और कुछ को किसी पुराने मामले में पेशरफ्त मिल सकती है, जबकि कुछ लोग ऐसे मामलात हासिल कर सकते हैं जो बाद में माली फायदे का सबब बनेंगे। अगर आप फ्रीलांस काम करते हैं, कारोबार करते हैं या
کمیشن پر کام کرتے ہیں تو ہفتے کے آخری دن خاص اہمیت رکھتے ہیں. یعنی کہ یہاں ایک سوال ہے، کیا آپ اس وقت اپنی آمدنی کا صرف ایک ذریعہ رکھتے ہیں یا ایک سے زیادہ؟ کیونکہ ساروی اشارے بتاتے ہیں کہ اضافی آمدنی کے لیے راستے جو ہے نا تلاش کرنے والے افراد زیادہ فائدے میں رہ سکتے ہیں. دل کے معاملے میں بھی یہ ہفتہ اہم ہے. بعض سیجیٹیریس افراد یعنی کہ بظاہر مضبوط نظر آتے ہیں مگر اندر سے تھکے ہوئے ہوتے ہیں. آپ نے شاید کئی باتیں دل میں چھپا رکھی ہیں، شاید آپ نے اپنی پریشانی دوسروں کو بتانے کے بجائے خاموشی سے برداشت کی ہے. اس ہفتے چاند کا اثر آپ کو یاد دلائے گا کہ ہر جنگ اکیلے نہیں لڑی جاتی. اگر کوئی قابل اعتماد شخص موجود ہے تو اس سے بات کرنا فائدہ دے سکتا ہے. کبھی کبھی ایک اچھی گفتگو انسان کا بوجھ ہلکا کر دیتی ہے. خاندانی معاملات میں ذمہ داری بڑھ سکتی ہے. ممکن ہے گھر کے کسی فرد کی ضرورت آپ کے ترجیح یعنی کہ آپ کی ترجیح بن جائے. اگرچہ اس سے وقتی مالی دباؤ محسوس ہو سکتا ہے، لیکن بعد میں یہی تعاون آپ کے لیے سکون کا سبب بنے گا. یاد رکھیے، بعض خرچے نقصان نہیں ہوتے بلکہ رشتوں میں سرمایہ کاری ہوتے ہیں. اگر آپ روزگار کی تلاش میں ہیں تو اس ہفتے امید ختم نہ ہونے دیں. آسمانی اثرات بتاتے ہیں کہ ایک ایسا دروازہ کھل سکتا ہے جس کے بارے میں آپ نے حال ہی میں سوچا بھی نہ ہو. اس لیے درخواستیں بھیجنا، رابطے برقرار رکھنا اور نئے موقع پر نظر رکھنا ضروری ہے. جو لوگ پہلے ہی ملازمت میں ہیں انہیں اپنی کارکردگی بہتر بنانے پر توجہ دینی چاہیے، کیونکہ کسی سینئر شخصیت کی نظر آپ کے کام پر پڑ سکتی ہے. ہفتے کے آخری حصے میں توانائی کا توازن بہتر ہوتا دکھائی دیتا ہے. یہی وقت ہے کہ جب آپ اپنی ترجیحات کو واضح انداز میں دیکھ سکیں گے. آپ کو اندازہ ہوگا کہ کون سا خرچ ضروری ہے، کون سا تعلق اہم ہے اور کون سا مقصد واقعی آپ کی وجہ کا مستحق ہے. اگر آپ نے پچھلے دنوں میں الجھن محسوس کی ہے تو اب آہستہ آہستہ راستہ صاف ہونے لگے گا. ایک اہم مشورہ یہ ہے کہ اپنی کمائی کا ایک حصہ بچانے کی کوشش کریں، چاہے رقم بہت کم ہو چاہے کیوں نہ کم ہو. اس ہفتے چھوٹی بچت بھی مستقبل میں بڑا فرق پیدا کر سکتی ہے. اسی طرح کسی ایسے شخص کے مالی مشورے پر آنکھ بند کر کے عمل نہ کریں جس کی اپنی مالی حالت غیر مستحکم ہو. اور اب آخر میں ایک بات جو شاید آپ کے دل تک پہنچے، سیجیٹیریس برج سے تعلق رکھنے والوں، میرے ویورز، آپ ان لوگوں میں سے ہیں جو گرنے کے بعد بھی دوبارہ اٹھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. آپ کے اندر امید کی ایک ایسی چنگاری موجود ہوتی ہے جو مشکل ترین حالات میں بھی مکمل طور پر بجھتی نہیں. اگر پچھلے مہینوں میں آپ نے نقصان دیکھا، اگر آپ نے انتظار کیا، اگر آپ نے صبر کیا، تو یہ ہفتہ آپ کو یاد دلانے آیا ہے کہ ہر تاخیر ناکامی نہیں ہوتی. بعض قسمت صحیح وقت آنے تک انسان کو تیار کرتی رہتی ہے. اپنے رب پر بھروسہ رکھیے، اللہ پر بھروسہ رکھیے اور اپنی محنت جاری رکھیے. اپنے فیصلوں میں حکمت رکھیے اور دل میں امید زندہ رکھیے. دعا ہے کہ یہ ہفتہ آپ کے لیے رزق میں برکت، دل میں سکون، فیصلوں میں دانائی اور راستوں میں آسانی لے کر آئے. اگر آپ کو یہ ہوراسکوپ ویڈیو مفید لگی ہے، اپنے خیالات ضرور شیئر کیجیے گا کامنٹ سیکشن میں. اور اگر آپ روزانہ ہفتہ وار فلکیاتی رہنمائی پسند کرتے ہیں تو چینل ایسٹرو ڈیلی اردو کا ساتھ ضرور دیجیے سبسکرائب کر کے، اور تاکہ آنے والی ہر ہوراسکوپ ویڈیو آپ تک وقت پر پہنچ سکے. اللہ آپ کے رزق، صحت، عزت اور مستقبل میں خیر و برکت عطا فرمائے. آمین ثم آمین. پلیز چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. سبسکرائب ضرور کیجیے گا، لائک کر دیجیے گا ویڈیو، اور اپنے کوئی بھی کوسچن ہو تو پلیز کامنٹ سیکشن میں آپ لکھ سکتے ہیں. مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں کل ایک اگلی ویڈیو میں. دیکھتے رہیے ایسٹرو ڈیلی اردو، آپ کا اپنا چینل، آپ کا اپنا یوٹیوب چینل. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.